बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम व्यूअर्स। आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट डिस्कशन करेंगे वाच टाइम के बारे में कि आप 4000 घंटे वाच टाइम कैसे कंप्लीट करेंगे, अपने घंटे कैसे पूरे करेंगे आप। अगर आप भी एक यूट्यूबर है, स्पेशल नए यूट्यूबर के लिए कि जब वो चैनल बनाता है तो अगर अगर आपने 1000 सब्सक्राइबर आपने पूरे कर लिए हैं और 4000 घंटे आपको पूरा कर मुकम्मल करना पड़ेगा, इस जिसके बाद आपका चैनल मोनेटाइजेशन के लिए जाएगा। लेकिन आप 4000 घंटे कंप्लीट नहीं कर पाते, तो आज जो मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ, जो तरीका बता, जो लीगल, जो ओरिजिनल तरीका बता रहा हूँ कि किस तरीके से, असल तरीके से आप अपना 4000 घंटे का टाइम कंप्लीट कर सकते हैं, वो भी एक असल तरीके से, लीगल तरीके से और एक ओरिजिनल ट्रिक के साथ वो आप अपने 4000 घंटे कंप्लीट कर सकते हैं, वो भी तकरीबन 10 दिन के अंदर अंदर, 10 दिनों के अंदर। अगर आपके पास डिवाइसेस ज़्यादा हो तो फिर हो सकता है कि वो उससे ज़्यादा जल्दी, आप 5 दिन में भी कर सकते हैं, आप 10 दिन में भी कर सकते हैं, और अगर आपके पास 2-4 डिवाइस हो तो आप 10 से 15 दिन भी लग सकते हैं। वो डिपेंड करेगा आपके डिवाइसेस के ऊपर। लेकिन वो क्या तरीक़ाकार है, वो आपने कैसे तरीक़ाकार आपने कैसे क्या करना है आपने, जिससे जिससे आपके 4000 घंटे वॉच टाइम कंप्लीट हो जाए। तो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं वीडियो में आके आपको बताऊं कि आपने किस तरीके से वीडियो प्ले करनी है वहाँ पर। लेकिन आपको ये करना है कि अगर आपके पास अपने पर्सनल कोई लैपटॉप है, कंप्यूटर है, लैपटॉप है, उसी से आपने नहीं करना। जिस पर आपका चैनल बना हुआ है, जिस जहाँ पर आपने अपने चैनल को क्रिएट किया हुआ है, उसी उसी डिवाइस की तो उस पर आपने नहीं करना वो। दूसरी बात यह कि अगर आपके घर वाईफाई का जो डिवाइस लगा हुआ है, जिसके साथ आपके मोबाइल भी कनेक्ट है सारे, उस पर भी आप जिससे आपने अगर चैनल वाला डिवाइस भी कनेक्ट किया हुआ है तो आपने उस पर भी नहीं करना। आप अगर कहीं रिश्तेदारों के यहाँ घर गए हो तो सबके पास मोबाइल तो होंगे, रात को फ्री होंगे, उसमें इंटरनेट भी होगा। तो आपने ये सिंपल काम करना है कि 4-5 मोबाइल लेने हैं, इकट्ठे करने हैं अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से, या अगर वो आपको इजीली दे देते हैं, इसमें क्या मसला है, तो कोई नहीं है, क्योंकि रात को सोने का टाइम होता है तो आप उससे ले लें। उसको बताइए कि ये मेरा चैनल है, मैंने अपना वॉच टाइम कंप्लीट करना है, तो आप इस तरह करें, मुझे ये मोबाइल दे दें, इंटरनेट उसमें होगा, ना हुआ तो आप अपने वाले से कनेक्ट कर लें उसमें किसी एक डिवाइस के साथ। तो आपने क्या करना है, आपने ये करना है कि आपने जाना है यूट्यूब में। यहाँ पर कंप्यूटर पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आप मोबाइल पे भी कर सकते हैं और सिस्टम पे भी कर सकते हैं। अगर वो उधर सिस्टम भी हो तो फिर तो वेल एंड गुड, फिर तो बहुत अच्छी बात है। तो आपने ये करना है कि आपने इस तरह करना है कि अब आप यहाँ पर ये यूट्यूब में मैं आ गया। अब आपने यहाँ पर अपना चैनल का नाम आपने यहाँ पे सर्च करना है। फॉर एग्जांपल मैं कोई भी नाम एक सर्च कर लेता हूँ, या नाम सर्च करने की ज़रूरत, मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ। यहाँ पे ये सारे मेरे पास जो जिन लोगों ने चैनल क्रिएट किए हुए ये चैनल है, मैं यहाँ पर किसी एक का भी ले लेता हूँ। यहाँ पर मैं फॉर एग्जांपल मैं ये वाला चैनल ले लेता हूँ यहाँ से। तो इस वाले चैनल को मैंने क्लिक करके अब आपने क्या करना है, अब आपने आना है प्लेलिस्ट के ऊपर। प्लेलिस्ट, लेकिन आपको एक बात बता आपने ध्यान में रखनी है कि जितनी वीडियो आपकी जितनी ज़्यादा होंगी उतना फ़ायदा आपको ज़्यादा होगा। मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ, अगर आपकी फॉर एग्जांपल 50 वीडियोज़ भी है तो आपने एक प्लेलिस्ट बना लेनी है या 2 प्लेलिस्ट बनानी है। आपने इस तरह करना है कि जब आप अपने उन डिवाइसेस में यूट्यूब पर आके अपने चैनल को सर्च करते हो, तो चैनल को सर्च करने के बाद ये जो प्लेलिस्ट बनी हुई है, आपने इस तरह करना है कि 50 की 50 वीडियो एक ही प्लेलिस्ट में डालना है, कोई मसला नहीं है। अब आपने ये करना है कि अगर फॉर एग्जांपल ये 6 वीडियो का प्लेलिस्ट है, 12 का है, 18 का है, 451 421 का है, ये सबसे ज़्यादा है देखिए। अब मैं यहाँ पर प्ले ऑल के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। आपने भी इसी तरह करना है। प्ले ऑल के ऊपर क्लिक करने के बाद अब आपने जो अहम काम करना है, सबसे इम्पोर्टेंट जो आपने काम करनी है, वो आपने ये करनी है कि आपने इस तरह करना है कि सबसे पहले ये जो 2 आपको नज़र आ रहा है, लू प्लेलिस्ट और ये यहाँ पर, इन दोनों के ऊपर आपने टिक लगा देनी है, क्लिक कर देना इसके ऊपर। ठीक हो गया, ये हो गए।
یہ آپ نے کلک اس لیے کیا کہ آپ کی ویڈیو یہ ہے کہ ایک ویڈیو جب آپ رات کو موبائل پر اپنی ویڈیو پلے کر کے جب رکھ دیتے ہو موبائل کو، تو وہ یہ ہوگا کہ ایک ویڈیو اگر کمپلیٹ ہو گئے تو آٹومیٹیکلی دوسری ویڈیو سٹارٹ ہو جائے گی، تو اسی طرح تیسری چوتھی پانچویں، اس طرح ساری کی ساری ویڈیو آپ کی چلنا ایک کے بعد دوسری، دوسری کے بعد تیسری۔ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، جو دو اہم کام اپنے کرنے ہیں وہ یہاں پر سیٹنگ میں آنا ہے۔ سیٹنگ میں آنے کے بعد سب سے پہلے تو آپ نے کوالٹی آپ نے یہاں پر سب سے نیچے جو ہے آپ نے اس کو 144p پہ کرنا ہے۔ 144p پہ اس لیے کرنا ہے کہ جو انٹرنیٹ کا سپیڈ ہے، تاکہ انٹرنیٹ زیادہ آپ کا مطلب یہ کہ لوڈ نہ ہو اس کے اوپر۔ ظاہر ہے جب ویڈیو کی کوالٹی اچھی ہوتی ہے تو پھر انٹرنیٹ کی سپیڈ بھی اچھا ہونا چاہیے، تو اس وجہ سے آپ نے بہت زیادہ جو ڈیوائس کنیکٹ کیے ہوئے، تو پھر اس وجہ سے آپ کو یہ کرنا پڑے گا کہ ہمیں تو ٹائم سے لینا دینا، ہمیں تو ٹائم چاہیے، ہمیں تو کوئی وہ نہیں کرنا چاہیے کہ یہ دیکھو میری ویڈیو اتنی اچھی ہے، اس کی کوالٹی اتنی اچھی ہے، کوالٹی ہمیں نہیں چاہیے، ہمیں ٹائم چاہیے، 4000 گھنٹے ہمیں پورے کرنے ہیں۔ ایک تو یہ ہو گیا، آپ نے یہ کرنا ہے۔ سب دوسرا اہم کام نمبر ٹو آپ نے یہ کرنا ہے کہ یہ پلے بیک آپشن آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ موبائل میں بھی ہے، موبائل میں بھی ایسے ہی کرنا ہے اور سسٹم میں بھی ایسا ہی کرنا ہے۔ سسٹم میں اس لیے سمجھا رہا ہوں کہ اسکرین بڑی ہے، آپ کو اوپنلی سمجھ آ جائے گی۔ اب آپ نے یہاں پلے بیک کے اوپر جانا ہے، اور پلے بیک کے سب سے کم یہ جو آپشن 0.25 آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ یہ 0.25 کیوں آپ نے کلک کر دیا؟ اس کو اس لیے کلک کر دیا کہ جہاں پر آپ کی ویڈیو 5 منٹ چلے گی، وہاں پہ اگر فار ایگزامپل آپ کی ویڈیو 10 منٹ کی ویڈیو ہے، آپ کی ایک ویڈیو 10 منٹ کی ہے اور آپ کی 50 ویڈیو ہے، تو اگر آپ کی 10 منٹ کی ایک ویڈیو 5 منٹ چلے گی، تو یہ آج وہ 5 منٹ آپ کی ویڈیو چلے گی، یہ آپ کو 50 منٹ کا واچ ٹائم جنریٹ کر کے دے گا۔ تو اس لیے یہ یہاں پر 0.25 سب سے کم پہ آپ نے رکھنا ہے، اور کوالٹی بھی یہ کہ اگر 5 منٹ آپ کی ویڈیو چلے گی تو آپ کو یہ 50 منٹ کا واچ ٹائم دے گا۔ تو پھر آپ خود حساب لگائیں، اگر آپ کی 50 ویڈیوز ہے، 10 منٹ کی ویڈیوز ہے، اور آپ ایک موبائل میں آپ چلا لیتے ہو، تو وہ 50 کی 50 ویڈیو اگر چلے گی تو یہ کتنا ہو گیا؟ یہ 5000 منٹ ہو گئے۔ اب 5000 منٹ تقریباً 83-84 گھنٹے بنتے ہیں، آپ ملٹیپلائی کرتے اتنا ہی بنتے ہیں، 83-84 گھنٹے۔ اگر ایک ڈیوائس میں آپ کی 83 گھنٹے ایک رات میں بن گئے، اور 5 آپ نے لگائے یا 10 لگائے آپ نے، تو کتنے بنیں گے؟ اگر ایک دن میں آپ 500 بھی بنا لیتے ہو تو 8 دنوں میں آپ 4000 ایزیلی کمپلیٹ کر سکتے ہو۔ بہت ہی آسان طریقہ ہے، بہت ہی ایزی ہے۔ تو آپ نے یہ طریقہ کار کرنا ہے، آپ نے اس طرح کر کے اب آپ نے اس کو یہاں پر پلے کر دینا، تو یہ دیکھو اس کی سپیڈ بالکل کم ہو جائے گی، سلو ہو جائے گی، وہ سپیڈ بالکل کم ہو گئی ہے۔ تو اسی طریقے سے آپ نے یہ سب کچھ کر کے اپنا ٹائم جو ہے وہ ایزیلی کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ بہت ہی آسان طریقہ ہے، اور پھر آپ چیک کرتی رہنا۔ آپ نے اپنے یہاں پر اب چینل میں جا کے اپنے چینل میں وہ مونیٹائزیشن آپشن والے آپ جہاں سے آپ انائٹنگ میں آپ چیک کرتے رہتے ہو، ایک دن آپ لگائے اور اگلے دن جا کے آپ چیک کریں کہ آپ کا ٹائم کتنا بڑھا ہے اور کیا ہوا ہے۔ تو یہ تھی ایک آسان اور ایزی ٹرک جس سے آپ اپنا تمام تر ٹائم مکمل کر سکتے ہو، بہت ہی ایزی، اور 10 دنوں کے اندر میں نے آپ کو یہ بتایا۔ اگر زیادہ ڈیوائسز ہوتے ہو بہت ہی جلدی کمپلیٹ ہوگا، اگر 4-5 ہوگا تو پھر آپ کو 8 سے 10 دن کا ویٹ کرنا پڑے گا، اور اسی طرح آپ اپنے 4000 گھنٹوں کو جلد ہی کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ تو مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔